बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परिशाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकूनों से तंदुरुस्त ज़िंदगी दे और आपको कभी कोई परेशानी तकलीफ़ ना आए किसी को भी, और मायका सलामत रहे, हर बेटी का हर बहन के भाई सलामत रहे। मैं थैंक यू सो मच इतने अच्छे कमेंट करने के लिए, इतना प्यार देने के लिए। यकीन करें आपकी सपोर्ट बहुत बड़ी सपोर्ट है अल्लाह पाक के बाद, तो थैंक यू जो दुआएं दे रहे हैं। बस मेरी तबीयत नहीं ठीक, एक तो कल मेरे भाई की तबीयत ख़राब थी और दूसरा आज इनके बाबा जान की बरसी है, उनको आज 8 साल हो गए हैं। तो वो बस पूरा मतलब कि आपको पता है वो भूलते तो कभी भी नहीं है जो चले जाते हैं, लेकिन जो वो दिन होता है ना वो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल होता है। तो बस सारे मतलब के पाशा परिकी मामा हम लोग सारे वो वक्त याद करके रो रहे थे। अगर आपको प्रवीण फैमिली ब्लॉग में मिलेगा जो है आपको फिर पूरा जितने आपके प्यारे रिश्ते गए होते हैं ना आपको फिर याद आते हैं, कभी भूलते नहीं हैं। और इसलिए मैं कहती हूँ कि रिश्तों की कदर करो। जो अल्लाह ताला ने जब इतने खूबसूरत रिश्ते दिए हैं ना, माँ बाप बहन भाई दादा नानी नाना जो भी अपनी औलाद हक हमसाए जो रिश्ते हैं उनको खूबसूरती से जियो और जीने दो, क्योंकि हमने बहुत रिश्ते खोए हैं, बहुत अपना बाप अपना भाई जवान और भाभी मतलब बड़े रिश्ते बड़े खूबसूरत रिश्ते। फिर वो हस्बैंड जो आपको पता है कि बंदा सोचता है कि इस बंदे के बगैर ज़िंदगी बिल्कुल अधूरी ख़त्म हो जाती है और उसको जीना बड़ा मुश्किल तरीन है, लेकिन अल्लाह ताला ने हर इंसान को जो सांसें दी हैं उसने पूरी करके जाना। और सिंगल मदर होना और अल्लाह पाक का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह औलाद नेक है। अगर औलाद अच्छी ना हो तो फिर इंसान की ज़िंदगी बड़ी औखी है। थैंक यू सो मच जो तकलीफ़ को समझते हैं। दुआ किया करें मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए। आप हमारी मेरी दुआ में अगर तो मेरी पूरी फैमिली यूट्यूब जो हमें नफ़रत से देखते हैं प्यार से देखते हैं सब मेरे दिल से शुक्रगुजार हैं आप लोगों के। तो इसलिए मैं विश को मैं कहती हूँ कि अपनों की कदर करो। और आपने बिल्कुल सही कहा कि एक वीडियो में बहनोई के जूते उतारना कोई नहीं करता, ये बड़ी बराबरी के रिश्ते होते हैं मियाँ बीवी साला बहनोई। अगर मैं कहती हूँ इनकी बन जाती है ना तो ये बड़े खूबसूरत रिश्ते। अगर नहीं ना बनती तो फिर जो बेटी होती है ना घर की, अगर उसके हस्बैंड या उसके भाई की आपस में नहीं ना बन रही तो उसके लिए जहन्नुम है ज़िंदगी। क्योंकि हम लोगों ने बड़े रिश्तों को देखा, सॉरी कि जो मेरे मियाँ साहब थे ना बड़े दामाद थे, तो मेरे भाई बहुत छोटे थे और वो इतनी कदर करते थे ना, कहते थे नहीं वो हमारे बड़े भाई नहीं खाला के बेटे हैं और हमारे बाप की जगह पे। और मैंने ऐसा बहनोई नहीं देखा जिसने कभी उनको एक बार भी डांटा हो। रिश्ते बड़े खूबसूरत होते हैं। तो उस्मान को इसलिए मैं कहती हूँ वो एक ही भाई है और छोटा है, तो माँ बाप का इकलौता बेटा फरमाबरदार है। तो मतलब जो अब्बास है ना हमें नहीं पता, हम तो जस्ट एक वीडियो देखते हैं अंदर खाते वो कितना अच्छा होगा कितना प्यार करता होगा। अगर वो अब्बास प्यार ना करता तो उस्मान कभी भी ना जूते उतारता या इतना चाहो इतना करना। ये कभी मतलब कितने 3 भाई हैं ना, ये तो कभी ये नसूल्ला के या अली वीर या वो आपदा कमियाँ या किसके कभी जूते उतारेंगे या इतना प्रोटोकॉल कभी नहीं है। तो ये बहुत बड़ी बात होती है। जो छोटे होते हैं ना बच्चे वो कदर करते हैं। अब ये सारे समझो भाई हैं और वो जो है वो एक बच्चा है जो उस्मान है, तो उसको तो ऐसे डील किया जाए ना। मैं विश क्या अब्बास को बहुत ज़्यादा प्यार करना चाहिए उसके साथ। बाकी आप लोग भी खुश हुए, मैं भी खुश हुई। और जिन्होंने कहा कि आप ब्लॉग बना के बताएं तो वो मैं फिर एक स्पेशल एक आपके कहने पे ब्लॉग बना दूँगी कि किस तरह का ये अगर चैनल बनाता है तो मेहनत से यहाँ कुछ नहीं है। यहाँ ये है कि अगर तो कोई आपका जिस तरह ये अलीवीर कामयाब बंदा था तो इसने जिन लोगों को बना के दिए तो उनके चैनल देख ले, बन भी गए, अर्निंग भी आ गई। तो आप देख लें हमारा प्रवीण फैमिली व्लॉग कितने सालों से उस पर अब $100 बना है। तो यही अगर कोई जो हमारा मतलब जिस तरह ये अलीवीर या कोई भी जिनका पहले चैनल चल चुका है तो उनके कहने से थोड़ा फ़र्क पड़ता है। अब हमारी अपनी ऑडियंस कितनी है, सिर्फ वो इधर है रिएक्शन चैनल पे, वो व्लॉगिंग पे नहीं जाते। तो ये सारी बातें होती है, ये सारी चीज़ें होती है। तो वही मैं परी की मामा को कहती हमसे गलती हुई,
ہمیں ریاکشن میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا. ہمیں اپنی بلاگنگ میں رہتے اور کبھی نہ کبھی انشاءاللہ تعالیٰ چل جاتا ہے چینل. تو اتنا کھپتا نہ, بندہ اپنے آرام سے بلاگ بنایا, 1-2 بلاگ بنایا اور لگا دیا. تو یہ جو اتنی محنت ہے نا ریاکشن پہ, وہ مشکل ہے. اب میں نے بتایا نا طبیعت خراب رہتی ہے تو پھر وہ میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے دیکھنا, ویڈیو واچ کرنا پھر کرنا. اور کچھ لوگ کہتے ہیں جی نماز بھی آپ کو کیا پتہ, میری اگر آپ مجھے کہتے ہیں کہ آپ 10 منٹ میں کیا, تو آپ میرے 10-12 منٹ میں کیا دیکھ لیتے ہو کہ میری زندگی کیسے گزر رہی ہے. میں اپنے اللہ کو ہر وقت یاد رکھتی ہوں, اور اللہ تعالیٰ کی ہی کرم نوازیوں کے ساتھ اگر میں اپنے ہسبینڈ کے بعد بھی ایک سکون میں ہوں نا اپنی اولاد کی وجہ سے کہ وہ نیک ہے, اور ہر رشتے سے ایک خوبصورت جو ہے تاثیر ملتی ہے, بھائی ہے, ماں ہے, بہن ہے, سسرال ہے, اپنے بچے ہیں, تو یہ میرے اللہ کا کرم ہے. افراتفری کے دور میں تو سکون بہت بڑی چیز ہے. رزق تھوڑا ہے زیادہ ہے کوئی بات نہیں ہے, اگر نہ پیٹ بھرے تو کروڑوں سے نہیں بھرتا, اگر بھر جائے تو آپ کے پاس ہزاروں بھی ہے وہ بھی بہت ہے. اور اس کے حلال کمانے اور کھانے کے اللہ تعالیٰ میں توفیق دے, آمین ثم آمین. تو آج میرا دل اتنا خوش ہوا ہے, علی ویر گاڑی چلا کے اپنی ماں کے پاس جب گیا ہے. دیکھیں سارے رشتے بڑے خوبصورت ہیں. بیوی کا رشتہ اگر دیکھا جائے تو وہ سب سے ایک الگ رشتہ ہے. اگر ماں کا دیکھا جائے تو آپ نے حدیث مبارکہ سنی ہے نا کہ سب سے زیادہ حق اگر بیٹا اس پہ اس کی ماں کا ہے, تو جو بیوی ہے اس پہ اس کے جو بیٹے ہیں ان کے اوپر ان کا حق ہے. تو اتنا اچھا لگا ہے کہ ماں کے پاس گیا ہے, گاڑی سیکھ لی. اللہ تعالیٰ جی ترقیاں دے, کسی کو کچھ نہ ہو. میری ہمیشہ دعائیں ہوتی, میں تنقید برائے اسلام میری ویڈیو بھی, لیکن میں کبھی میرا نہیں دل کرتا کہ میں کبھی کسی کو غلط الفاظ سے بولوں. جو بھی ہے اس نے اچھا کیا برا کیا, جو بھی ہے اس نے ایک جو کسی کی رزق روزی کا وسیلہ بنا, اللہ تعالیٰ نے اس کو بنایا صدقہ جاریہ, تو میں نے اپریشیٹ کیا علی ویر کو کہ نہ سی لوگوں کو کم سے کم وہ اپنوں کے تو کام آ رہا ہے نا. نہیں تو لوگ ادھر ایک بندے کا اگر چل جاتا ہے چینل وہ اتنا جلتا ہے, وہ دوسروں کے ساتھ لڑائیاں جھگڑے. تو اس نے ان کا چینل چلایا اور اپنی ماں کے پاس گیا. حالانکہ ہم لوگوں کو یہ چیز اچھی نہیں لگتی کہ یہ 3 بیٹے اور ماں اور بہن اکیلے ادھر بیٹھی ہوتی ہیں. جنگلوں جیسا گھر ہے, سب سے زیادہ دور اس کا دلاور حسین کا گھر ہے, کیونکہ اس کا رقبہ ادھر ہوگا اور وہ ماں بیٹیاں وہاں رہتی ہیں, تو کتنی مشکل ہے. تو جی اذان آ گئی ہے, پھر بات کریں گے. تو جی اذان آ رہی تھی, میں نے کہا اذان مکمل ہو تو پھر میں اپنی ویڈیو جو ہے کروں گی. تو مطلب کہ وہ اکیلی رہتی ہیں, تو حمیرہ ساتھ نہیں گئی, اور حمیرہ نے وہ کٹوائے ہیں جس طرح ایک کنڈکٹر نہیں ہوتے, ادھر نہ موڑ ادھر نہ جا ادھر نہ موڑ. حالانکہ مجھے نہیں لگتا کہ اگر علی ویر کی گاڑی کا شیشہ بند ہوگا تو حمیرہ کی آواز اس کو آ رہی ہوگی, لیکن وہ بڑے طریقے کے ساتھ کہہ رہی ہے ادھر جاؤ. تو ماشاءاللہ لے کے گیا, اور بڑی سڑک سے آیا مجھے, کیونکہ گاڑیاں اور بھی نظر آئی. حمیرہ ساتھ نہیں گئی, کہتے مجھے ڈر لگتا ہے, میں پیدل جاتی ہوں, آپ ادھر جاؤ. تو جب آیا تو پھر بڑی خوشی ہوئی, تو اماں جی تہاڈا پتر چلا کے آیا تہاڈے کول نا, تو میں ڈردی نہیں بیٹھی تھی. تو بیٹھ جاندی بھلا, تو اگے جب گڈی چلائے گا تو نہیں بیٹھیں گی, بیٹھنا چاہیے تھا اس کو. ماشاءاللہ اتنا تو وہ سیکھ کے آیا ہے, سمجھدار ہے. اور میں کہتی ہوں جو جوانی میں, اور جوانی بھی کیا, جو بچپن میں بچے سیکھتے ہیں نا وہ زیادہ سیکھتے ہیں, ایسی بات ہے نا. چاہے وہ بائک چلانا سیکھ جائے, چاہے گاڑی. تو اگر گاڑی چلانی آپ کو آ جاتی, مطلب کچھ لوگ تو یہ جو ٹریکٹر ہے نا, اب یہ آسیہ کے بھائی لوگ یہ ٹریکٹر چلاتے ہیں نا, تو ان کو گاڑی چلانی آسان ہوگی, ان کو آ بھی جائے گی گاڑی بہت جلدی. اور یہ جو فیاض لوگ ہیں ان کو گاڑی اس لیے چلانی آتی ہے تینوں بھائیوں کو, کیونکہ یہ ٹریکٹر چلاتے ہیں. تو جو آپ کو پتہ ہے ڈرائیونگ تو پھر تھوڑا ہی کوئی فرق ہوتا ہے. جن کو گاڑی چھوٹی چلانی آتی ہے ان کو بڑی گاڑی بھی چلانی آتی ہے. تو چلو دیر آئے درست آیا, اللہ تعالیٰ نے جب اس کو گاڑی دی تو سیکھ ہی لی نا. تو آگے اب جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ لے کے ماں کو بھی. سب سے پہلے تو میں کہتی ہوں اپنی ماں کو بٹھائے. اور میرا ایک کزن تھا, اس کو گاڑیاں بدلنے کا شوق تھا, اور وہ جب گاڑی لیتا تھا سب سے پہلے بیوی بچے نہیں اپنی ماں کو بٹھاتا تھا. کہتا تھا نہیں پہلے میری امی بیٹھے گی گڈی جی, تو پھر بیوی تو پھر بچے. دیکھیں بیوی بچوں نے ہر ٹائم ساتھ رہنا ہوتا ہے, لیکن جو ماں اگر وہ آپ کے ساتھ نہیں رہتی وہ الگ ہے, تو اس بیچاری نے تو کبھی کبھار ہی بیٹھنا ہے نا. جب کبھی بیٹا آئے گا تو وہ بیٹھے گی, اگر وہ پاس ہے پھر تو چلے جی ماں جتنی زندگی وہ جائے گی ساتھ. تو یہ ساری چیزیں ہیں جی. باقی اس لیے مہوش کو کہتے ہیں کہ دیکھ لو وہ کتنی, ہر علی ویر جو بھی ہے دیکھ لیں وہ کتنا چاہے ویڈیو میں دکھاتا ہے کرتا ہے. اور جب بھی یہ حمیرہ لوگوں کو دیکھ لو, اپنی امی کا منہ چومنا پیار کرنا وہ دیکھ لو, آسیہ دیکھ لو. اور یہ کبھی نہیں اپنی ماں کا منہ چوم کے آئی, کبھی نہیں پیار کر کے آئی. مطلب ادھر اس کے رونے دھونے اور کرنا کرانا
ये हो गया थे, ये हो गया थे। अब वो सुबह वीडियो बना रही थी, तीनों बैठ के ना जहाँ कपड़े दिखा रही है, तो इतनी खुश बैठी हुई है उनके साथ और कपड़े दिखा रही हैं। चलो वो अच्छी बात है जी, तीनों की अगर बनी रहेगी तो भाई भाई भी इकट्ठे हैं। अगर इन बीबियों की नहीं बनेगी तो समझो भाइयों बेचारों का बेड़ा गर्क हो जाता है, और माँ बाप की वो हसरत ही रह जाती है कि हमारे बच्चे इकट्ठे रहे। तो वो अच्छी बात है। और कह रही है मतलब इतनी हस्बैंड की तारीफ कि वो बाज में नाल जावे तो मैनू नहीं लान देंदा, तो वो अपनी फर्ज उते अब दो चैनल तो चला रही है, रातों को बैठ के टिकटॉक पे कमाना, तो फिर क्यों इतना तेरे साथ करेगा भी आवाज़, फिर भी तेरा दिया हुआ ना तुझे चला खर्च करे तो फिर क्या है, फिर तो तुझे शर्मिंदगी होनी चाहिए ना। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।